सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। एक कौम थी, कुरान ने उसका जिक्र किया। एक कौम थी, उनकी बस्ती में ताउन फैल गया, प्लेग, ताउन की वबा फैल गई। और ताउन की वबा फैली तो इस्लाम का मसला ये है कि जब ताउन फैले, वबाई बीमारी फैले, तो तुम जहाँ हो वहाँ से भागो मत। जहाँ वबाई बीमारी हो वहाँ से भाग के कहीं और मत जाओ। और अगर आपके इलाके में नहीं है तो अपना इलाका छोड़ के बीमारी की जगह मत आओ। तुम बीमारी की जगह मत आओ और बीमारी की जगह से भागो भी मत, इसलिए कि ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, कि अगर तुम मजबूत किले में छुप जाओगे तो भी तुम्हें मौत वहां अगर लिखी है तो आके रहेगी, अगर लिखी है तो आके रहेगी, और अगर नहीं लिखी है तो आप पड़े रहें ब्रिज के नीचे, खुले आसमान के नीचे, तो भी आपका कुछ होना जाना नहीं है। और अगर आपकी मौत लिखी हुई है फिर आप शीश महल में रहें तो भी मौत वहां, एक सेकंड पहले और एक सेकंड बाद मौत टलती नहीं। जिसकी लिखी है उसको तो आना ही है। तो इसलिए ज़्यादा बहादुरी दिखाने की ज़रूरत नहीं, अपना इलाका छोड़ के बीमारी की जगह ना हो, मुसीबत मोल ना लो और बीमारी की जगह से भागो मत। ये इस्लाम का इतना खूबसूरत कानून है, इतना खूबसूरत कानून है। इसीलिए जब प्लेग का मर्ज आया तो कई हज़ार लोगों को ईमान की दौलत नसीब हुई, क्योंकि औरों के मुर्दे कोई दफन करने वाला नहीं था और मुसलमानों की मैयतें वैसे ही शान से जाती थी जैसे और दिनों में शान से गई। हमेशा ये बात है, इस्लाम बहुत खूबसूरत मज़हब है, लेकिन हमने इसकी कदर नहीं की। हम जिस घर में पैदा हुए ना, उस घर की हमें कदर ही नहीं मालूम। बाप दादाओं का ख्याल है, नबी का ख्याल नहीं है। हम किस घर में पैदा हुए पता है? मुसलमान का घर। किस घर में पैदा हुए? और मुसलमान का घर का मतलब पता है? मुल्ला अली कारी फरमाते हैं हर मुसलमान के घर में हुजूर की रूह पाक मौजूद है। जिस घर में रसूलुल्लाह की रूह मौजूद है उस घर में हम पैदा हुए। हमें कमी किस बात की? सोचें, कभी ख्याल नहीं किया। मानने वालों के लिए सब कुछ है, नहीं मानने वाले के लिए कुछ नहीं है। मैं कहता हूं जिसके घर में नबी की रूह मौजूद हो उसे किस बरकत की तावीज़ की ज़रूरत है? उसे किस अमीनुल कादरी की दुआओं की ज़रूरत है? अरे दौलते कौनैन घर में है, लेकिन तू महसूस तो कर, महसूस तो कर। अगर तू मोमिन है तो तेरे घर में नबी की रूह पाक मौजूद है। अब जिस घर में पिक्चर बज रहा हो, जिस घर में ज़िना के मनाजिर देखे जा रहे हो, जिस घर में हीरो हीरोइन का नंगा नाच हो रहा हो, बड़ी बड़ी टीवियां लगा रखी हो, लोग कहते हैं यार अमीनुल कादरी की फिक्र भी समझ में नहीं आती, लोग चांद पर जाकर आ गए, ये अभी तक टीवी का रद्द ही कर रहा है। कब मैंने टीवी का रद्द कभी किया ही नहीं, पागल हूं टीवी का रद्द करूंगा? मैंने टीवी का रद्द कभी नहीं किया। मैंने टीवी के अंदर दिखाए जाने वाले मनासिर का रद्द किया है। बेवकूफ कलम को बुरा कहूं, कलम थोड़ी बुरा है। कलम से जो गाने लिखते हैं वो गाने की मुजम्मत कर रहा हूं, कलम की मुजम्मत नहीं, क्योंकि जानता हूं अगर कलम आ जाए किसी आगल पागल के हाथ में वो गाने लिखता है, और कलम आ जाए इमाम अहमद रजा के हाथ में तो ऐसी नाते लिखता है कि दिलों का शबिस्तान सजा देता है और खुद ही गुनगुनाने लगता है कि अल्लाह अकबर। कहते हैं और बड़े मजे में कहते हैं कि नहीं हिंद में वासिफे शाहे हुदा, मुझे शौकिए तबे रजा की कसम। अगर तलवार किसी दहशतगर्द के हाथ में हो दहशत फैलाती है, सलाहुद्दीन अय्यूबी के हाथ में हो इंसाफ को आम कर देती। हम तलवार के मुखालिफ नहीं, हाथ के मुखालिफ, कलम के मुखालिफ नहीं, हाथ के मुखालिफ है। इसी तरीके से टीवी का इस्तेमाल अगर गलत हो रहा है, हम उसके जिना मत देखो, अय्याशी मत देखो, आवारगी मत देखो, हीरो हीरोइन का नंगा नाच मत देखो। हाँ, अगर किसी आशिक़े रसूल की पड़ी हुई नात सुन रहे हो, हमें कोई एतराज़ नहीं, हमें कोई एतराज़ नहीं। अगर किसी का बयान सुन के ज़िंदगी बदल रही किसी आशिक़े रसूल की, हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन आप सिर्फ इतना गौर कर लें, जब आप फिल्म देखते होंगे और रूह अक़दस मैं क्या कहूँ इस पर, मुसलमान से बढ़कर भी कोई हुजूर की बेअदबी कर रहा है? इस
تناظر میں کہہ رہا ہوں، اس تناظر میں تو حضور کی روح پاک گھر میں موجود ہے. بات دور نکل گئی. عرض یہ کر رہا تھا کہ اس کا ہمیں بہت خیال کرنا چاہیے، حضور کے دل کو تکلیف نہ دے. تو گناہ اس کی نحوست نسلوں تک پہنچتی، یہ بات کر رہا تھا. تو طاعون کی وبا پھیلی. اللہ کا حکم ہے کہ بھاگ کے نہیں جانا بیماری سے، ورنہ موت تو آ کے رہے گی. ان میں سے کچھ لوگ جو یہودی تھے، اسی بنی اسرائیل کے دور کا واقعہ ہے، تقریباً 70,000 یہودی طاعون اور پلیگ کی وبا سے بھاگ کر جنگل میں نکلے کہ ہم بچ جائیں گے. حالانکہ منع کیا تھا، جانا نہیں، لیکن یہودی اتنی نالائق قوم ہے کہ جو چیز سے منع کرے وہ زیادہ کرے. بدترین قوم، پوری دنیا کی سب سے بدترین قوم، انتہائی زبان دراز، گستاخ، غدار قوم. اور آج میری قوم انہی یہودیوں کے نقش قدم پہ چل پڑی ہے. قرآن نے سب سے زیادہ جس کی برائی بیان کی وہ یہودی قوم ہے. اور میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت یہودیوں کے نقش قدم پر چلے گی، اور جو جو انہوں نے کیا وہ یہ بھی کریں گے. آقا نے یہاں تک فرمایا حتیٰ کہ اگر کسی یہودی نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہے تو میرا کوئی امتی اپنی ماں کے ساتھ بھی زنا کرے گا. جو انہوں نے کیا یہ سب کریں. دیکھ لو آپ، یہودیوں نے داڑیاں منڈائی، دیکھ لو کتنے خوبصورت اور اسمارٹ بننے چلے ہیں. یہ یہودیوں کا فیل ہے نا. یہودیوں نے فرقہ واریت پھیلائی، دیکھ لو مسلمانوں نے فرقہ واریت. یہودیوں نے نبیوں کی توہین کی، دیکھ لو نبیوں کی توہین کلمہ پڑھنے والے کر رہے ہیں. یہودیوں نے انبیاء کے ساتھ زبان درازیاں کی، آپس میں خون ریزیاں کی، جنگ و جدال کیا، قتل و قتال کیا، یہ سب کیا. اپنی بیٹیوں کے حسن کے سودے کیے، دیکھ لو وہی سب ہو رہا ہے. اور قیامت قریب ہے اور یہی سب ہوتا رہے گا. جو اپنے آپ کو اللہ کے کرم سے بچا لے وہی بچا لے گیا، بلکہ کوئی اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا. اللہ جس کو بچا لے اللہ اس کو بچا لے. من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اللہ جسے گمراہ کرے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. بھاگ گئے وہ سب موت کے ڈر سے. اللہ نے ان پہ طاعون ان پہ مسلط کر، کہ جنگل میں جاؤ کہ شہر میں جاؤ، اللہ جسے چاہے اسی کو لگے گا. طاعون اللہ نے ان کو لگا دیا، مر گئے سب، مر کے پڑے گئے. اب مر کے پڑے تو ان کی لاشیں بھی سڑ گئی سب. لاشیں سڑی تو سڑی ہوئی بدبو، جو گوشت سے سڑے ہوئے گوشت سے بدبو آتی وہ بدبو بھی آنے لگی. پھر اللہ کے پیغمبر ادھر سے گزرے تو لوگوں کو عبرت بتانے کے لیے کہ دیکھو یہ بھاگ کر گئے تھے، موت آئی، سڑ گئی تھی لاشیں. اللہ کے نبی نے دعا کی، وہ زندہ ہو گئے. لیکن اللہ نے نشانی باقی رکھنے کے لیے، نشانی کہ یہ لوگ بھاگے تھے، ہم نے موت دی تھی، پھر ہمارے نبی نے ان کو زندہ کیا. نشانی باقی رکھنے کے لیے وہ جو سڑی ہوئی لاش کی بدبو ہے نا ان کے جسم میں قائم رکھی. سڑی ہوئی لاش کی بدبو ان کے جسم میں قائم رکھی. وہ جب تک زندہ رہے ان کے جسم سے سڑی ہوئی لاش کی بدبو آتی رہی، تاکہ لوگ سونگ کر کے اندازہ کرے وہ بھاگوڑا ہے، بھاگنے والا ہے، وبا سے بھاگ رہا تھا، موت سے بھاگ رہا تھا. دیکھو یہ اللہ نے اس کو عذاب دیا. پھر ان کی آنے والی نسلیں آج تک، وہ جو بھاگے تھے نا 70,000 اور مر گئے تھے، سڑ گئی تھی لاشیں، پھر نبی نے زندہ کیا، آج بھی ان کی نسلیں موجود ہیں. آج بھی ان کے جسم سے وہی سڑی ہوئی بدبو آتی ہے جو ان کے جسم سے آتی ہے. لمحوں کے گناہوں نے صدیوں کی سزا پائی. اللہ نبی کا فرمان نہیں مانا تو آج تک ان کی نسلیں بھگت رہی ہے. اگر ہم بھی گناہ سے آج توبہ نہیں کرتے ہماری نسلیں بھی بھگت سکتی ہے.